बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुस्तफा कमाल साहब ने हमें ज्वाइन किया। मुस्तफा कमाल साहब कैसे हैं आप, खैरियत से? जी मैं अल्लाह के शुक्र, आप ठीक हैं? अल्लाह के शुक्र जी, अल्लाह का शुक्र है। मैं एक चीज पूछना चाहता हूँ, अगर लोगों को या जुडिशरी को या किसी को भी अगर कोई प्रॉब्लम था किसी से भी, तो फिर मुशर्रफ यहाँ पे 8-9 माह तक रहे पाकिस्तान के अंदर। जब उन्होंने प्रेसिडेंसी से वॉकआउट किया, पर प्रेसिडेंसी जब छोड़ी उन्होंने, उस वक्त केसेस क्यों नहीं बने, उस वक्त इल्जामात क्यों नहीं लगे, और अब क्यों? देखिए, इस हवाले से मेरी पार्टी के लीडर अल्ताफ हुसैन भाई ने कल एक पॉलिसी स्टेटमेंट दी है इस तमाम कंडक्ट के हवाले से, और उनका यही कहना है कि उन्होंने बड़ा एलिब्रेट किया इस सारी बात को कि इस मुल्क में कानून डेफिनेटली सबके लिए बराबर है, सबको कानून के आगे जो है वो उसको एक्सेप्ट करना चाहिए, और जितने भी कानूनी और आईनी तरीक़ेकार हैं उसमें ही सबको उस बाउंड्री में ही रहना चाहिए। और सेम गोज विद मुशर्रफ साहब एज वेल, उन्होंने खुद को कानून के हवाले किया है आके, और वो कोर्ट्स में भी जा रहे हैं, तमाम कोर्टों में जा रहे हैं। उनको एक फेयर ट्रायल उनका जरूर एज अ पाकिस्तानी हक है सर। डेफिनेटली उनके वो जो है, साहब ने भी कहा कि वो सदर पाकिस्तान रहे हैं, वो चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ रहे हैं, और डेफिनेटली मुल्क का के इन आला उहदों पे रहे हैं। तो हमें ये सारी चीजें करते हुए ये भी थोड़ा सा ख्याल करना चाहिए कि हम मुल्क के आला किस्म के इन उहदों को जो है वो जो कि नेशन से रिफ्लेक्ट करती है, उसको किस तरीके से जो है उसकी रिफ्लेक्शन सारी दुनिया में आए, और किस तरह से। इसलिए कि देखें, ये ओहदे तो सिर्फ मुशर्रफ साहब के पास नहीं रहे हैं, माजी में और लोगों के पास भी रहे हैं, और अभी भी जो लोग हैं वो भी कल को साबका होंगे ना आइंदा आने वाले दिनों में। तो आई थिंक जो है वो जो भी आइन और कानून में के दायरे में रहकर एक फेयर ट्रायल जो भी है, उनको जरूर उनको एक फेयर ट्रायल उनके साथ होना चाहिए। बट मुस्तफा कमाल साहब, डू यू थिंक फ्री एंड फेयर ट्रायल उनको चांसेस मिल रहे हैं मुशर्रफ को? नहीं, मैं समझता हूं कि जो है वो हम जब भी ये वाली बात अल्ताफ भाई ने की है कि जो अब तक का जो सारा सिलसिला है, और जो 2 जजेस साहबान के भी हवाले से जो रिपोर्ट्स आ रही हैं कि वो पर्सनली MMA के कैंडिडेट रहे हैं, फिर उसके बाद एक साहब हैं, उनके भाई को मुशर्रफ साहब ने जो वो सेलेक्ट किया था आर्मी में जी, वो दोनों वो इससे तो नहीं लग रहा, और जो भी उनके साथ जिस तरह की ट्रीटमेंट हो रही है उससे नहीं लग रहा कि उनके साथ जो है वो ये जो कुछ बर्ताव हो रहा है वो इसी वजह से अल्ताफ भाई ने जो है वो ये बात की है कल कि अगर सब चीजें सही हो रही होती तो जो है वो इस बात करने की जरूरत नहीं थी। तो मैंने यही कहा है कि हम अभी जिस मुकाम पे हैं, जिस नाजुक दौर से गुजर रहे हैं, उसमें किसी किस्म का भी एडवेंचरिज्म जो है वो सही नहीं है, मुल्क के लिए सही नहीं है। जी बिल्कुल ठीक है, क्योंकि मैं वही बात कर रहा था कि फौज में जिस वक्त टेक ओवर किया था मुशर्रफ साहब ने, उस वक्त भी सारी फौज उनके साथ नहीं थी, लेकिन सब इंस्टीट्यूशन ने, पूरी फौज ने रिएक्ट किया था कि जिस तरीके से एक चीफ एग्जीक्यूटिव जिनके पास राइट था, कॉन्स्टिट्यूशन राइट था, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, अभी भी है, और उस वक्त भी मियां नवाज शरीफ साहब के पास कॉन्स्टिट्यूशनल राइट था, और वो एक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को घर भेज सकते थे। लेकिन जिस तरीके से जिस सीरीज से भेजे जा रहे थे लोग, नेवल चीफ, आर्मी चीफ, उसके बाद मुशर्रफ को भेजने की बारी आई थी, इंस्टीट्यूशन रिएक्ट कर गया था। तो खुदा न खास्ता हम नहीं चाहते कि जमहूरियत डीरेल हो और एक मरतबा फिर इंस्टीट्यूशन रिएक्ट ना कर दे, इसलिए जरा थोड़ा सा कह रहा हूँ। एक सवाल है जी। अभी डॉक्टर साहब ने एक बात कही कि परवेज मुशर्रफ मुल्जिम है, मुजरिम नहीं है, लेकिन बदकिस्मती से इस मुल्क में सारे मुजरिम इलेक्शन लड़ रहे हैं, लेकिन मुल्जिम नहीं लड़ रहा, उनके ऊपर कोई केस नहीं है। अब एक बात मैं और यहां पर कहना चाहूंगा, सारे परवेज मुशर्रफ की मुखालिफ जमातें ये बयान कर रही हैं कि उनको अवाम ने मुस्तरद कर दिया है। अगर अवाम ने उनको मुस्तरद कर दिया तो आप उनको इलेक्शन में जाने दो, क्यों रोक रहे हो उनको? मेरे ख्याल में आपको इस्माइल ही कह दूं तो बेहतर है, मेरे लिए बड़ा मसला हो रहा है। इस्माइल साहब, आप कुछ कमेंट करना चाहेंगे इस पर? हेलो जी, मतलब जो जितने भी पोल्स आए हैं पाकिस्तान के अंदर, जिसके अंदर PTI होती है, पीपल्स पार्टी होती है, हम होते हैं, MQM होती है, मेरे ख्याल से कहीं मुशर्रफ साहब की तो 1% पॉपुलैरिटी भी नहीं आ रही। सो आई डोंट रियली थिंक कि कोई एक बहुत लोगों की लहर है, कोई वेव है मुशर्रफ साहब की सपोर्ट के लिए इस पाकिस्तान में। आपने देख लिया मुशर्रफ साहब के कितने लोग आए थे कराची एयरपोर्ट पे लेने के लिए। सो आई थिंक ये कहना कि मुशर्रफ साहब को रोकना, और हमने तो कोई रोकने की कोशिश नहीं करी है, तो कोर्ट्स ने रोकने की कोशिश करी है या कोर्ट से रोका है,
مطلب اگر مشرف صاحب کو الیکشن لڑنا ہے تو مطلب کورٹ اجازت ہے تو وی آر ہیپی. آئیں لڑیں, کیا فرق پڑتا ہے. بٹ آئی ڈونٹ تھنک کہ سیریسلی کہ either MQM اور PTI اور پیپلز پارٹی اور certainly not مسلم لیگ نواز would be worried about مشرف. I don't think کہ کوئی اتنا ان کی گراؤنڈ سویل آف سپورٹ ہے پاکستان میں. نہیں, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں میں آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ پرویز مشرف کو جو لوگ ریسیو کرنے آئے تھے ان کی تعداد بہت ہی مختصر تھی, میں اس سے ڈس ایگری نہیں کرتا, اور کوئی یہاں پر لاکھوں کا سمندر نہیں آیا تھا پرویز مشرف صاحب کو ریسیو کرنے کے لیے کراچی ایئرپورٹ پہ. لیکن تھوڑا سا پیچھے چلے جائیں اگر ہم, تو میاں نواز شریف صاحب نے بھی ایک اٹیمپٹ کی تھی, اور وہ آئے تھے پہلی مرتبہ جب ان کو واپس بھیج دیا گیا تھا اسلام آباد, اور وہاں پر بھی میرے خیال میں ہارڈلی 150 بندہ تھا. اینی ویز ایک کال ہے میرے ساتھ, اس میں اگر میں اجازت ہے تو اتنا کہہ دوں کہ وہ اس بار کسی نے کسی آدمی کو ایئرپورٹ جانے سے روکا نہیں تھا. بالکل ٹھیک ہے, یہ بھی بات دیٹ واز ناٹ دا کیس جب نواز شریف صاحب. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, آپ برا مت منائیں, میں نے صرف اس لیے کہا تھا کہ چلیں وہ بھی میں تو کلیئرفائی کر رہا ہوں. نہیں بالکل کلیئرفائی تھی, بالکل کلیئرفائی آپ کرنا حق ہے جی آپ کا, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اور لیکن 150 بندہ تھا اس وقت میاں نواز شریف صاحب کو لینے جو آیا تھا, یہاں پہ کسی کو روکا نہیں گیا تھا, لیکن پھر بھی یہاں پہ کوئی لمبے چوڑی تعداد میں لوگ آئے نہیں تھے. میرے خیال میں زیادہ جو فگرز آتے ہیں نا وہ فیس بک پہ آتے ہیں, اور اس طرح کے کیا کہتے ہیں جی سوشل میڈیا پہ سارے جو چکر چل رہا ہوتا ہے اس پہ زیادہ لوگ باہر نکلے نہیں پرابلی. اور میرے خیال میں پرابلی مشرف صاحب نے جو پارٹی اناؤنس کی وہ بھی کوئی اتنی ایسا ابھی تک آرگنائز نہیں ہوئی. سو ابھی اٹس لائک ٹیدنگ پرابلمس ہیں اس میں پارٹی میں. جی ایک کال تھی, کیا نام ہے جی؟ ابراہیم صاحب. جی ابراہیم صاحب. سر ابراہیم نہیں, میرا نام شاہین ہے, معافی, اور میں کراچی سے بات کر رہا ہوں. یہ پرویز مشرف کے ساتھ یہ حشر ہو رہا ہے, ادارہ اس کو آپ لوگوں نے بہت اچھی طریقے سے اس کو پورا شو کیا ہے, اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. اور دوسری بات یہ کہ اگر پرویز مشرف کے ساتھ کمپلیٹلی ان کے ساتھ جو ہے جتنی بھی ہے ہماری سب بدلہ لے رہی ہے, پلیز ادارہ ان کے اوپر رحم کریں. ہی از ون آف دا گریٹ پرسن ان پاکستان. آپ کو ہماری شہید ذوالفقار بھی بت چلے گئے, بے نظیر صاحبہ چلے گئے, اور تیسرا ایک فرد ہے پرویز مشرف. ادارہ اس کو جو ہے آپ ہمارے میری طرف سے اور پورے پاکستانیوں کی طرف سے میں آپ کو گزارش کرتا ہوں کہ چیز اس کو آپ جو ہے جتنا ہو سکے اس کو آپ. جی ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ جی. مصطفیٰ کمال صاحب آپ موجود ہیں؟ جی جی میں بالکل موجود. اچھا, میں ایک کوشچن آ رہا تھا جی. جی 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 پلیز. السلام علیکم, میرا نام علی ہے اینڈ آئی ایم اے لائر, اور میرا کوشچن مصطفیٰ کمال بھائی سے ہے. ہم نے جب سے ہوش سنبھالا کراچی میں, ہم کراچی کے رہنے والے ہیں, ہمیشہ سے کراچی کو ڈسٹرب پایا ہے, اور جب کراچی ڈسٹرب ہوتا ہے پورا ملک ڈسٹرب ہو جاتا ہے. مصطفیٰ کمال بھائی تقریباً 5 سال یا 4 سال جتنے عرصے بھی یہاں ناظم رہے, اس عرصے میں ان کو جو فری ہینڈ دیا گیا جس کی وجہ سے کراچی نے ترقی کی اور پوری دنیا میں ان کا نام مانا گیا اور ان کو نمبر 1 میئر میں بھی شمار کیا گیا, کیا ایسا پاسبل تھا کہ اگر پرویز مشرف نہ ہوتے اور کوئی ایسا شخص ہوتا جو تعصب رکھتا تھا یا جو ان کو نہیں پنپنے دیتا, تو یہ اتنا کچھ کام کر سکتے تھے یا نہیں کر سکتے تھے؟ جی مصطفیٰ صاحب. دیکھیں پرویز مشرف صاحب کی جو زمانے میں جو کارکردگی تھی یا جو ان کی جو بھی کنسرن تھے ملک کے لیے, ان کے جو کام تھے, اس کو صرف اس پیمانے پہ اگر جو ہے وہ جو ہے اگر جج کریں گے نا, تو آپ اگر سمپیتی رکھتے ہیں تو آپ کو پھر شاید جو ہے وہ تھوڑی سی امبیرسمنٹ ہوگی. اگر آپ صرف یہ کہیں گے کہ کراچی میں مشرف صاحب کے ہونے سے, میں تو ہماری پارٹی اس وقت ان کے ساتھ کام کر رہی تھی اور ہم تو اس وقت سپورٹر تھے, اور آج بھی الطاف نے ان کے لیے بیان دیا ہے آل دا فیلنگس فار ہیم. لیکن آپ کے سوال کا میں جواب دے دوں, اس لیے کہ وہ جو ہے وہ ان کا سب سے بڑا کام تھا فنڈز کی. میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں کہ کیا انہوں نے دیا تھا. ان کا جو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو ان کا ایک طریقہ کار تھا کہ وہ تمام ڈسٹرکٹ ناظمین کو جو ہے وہ فالو اپ کرتے تھے, ان کے لوگ, اور وہ فالو اپ کرتے تھے. ان کی ایک لیڈرشپ جو ہے وہ رہتی تھی اور کنسرن رہتے تھے, اونرشپ رہتی تھی, وہ اس فنڈ سے بہت زیادہ تھی. ادروائز اگر فنڈ کی بات کریں گے نا, یا اگر ٹائمنگ کی بات کریں گے, تو میں صرف آپ کو بتا دوں کہ میں نے جو ہے وہ 2005 اکتوبر نومبر میں اوت کیا تھا, اور 2006 میں تقریباً ہم نے 2006 میں اوت کیا تھا. 2005 اکتوبر نومبر میں الیکشن ہوئے تھے, اور وہاں پہ اس وقت رزلٹ آیا ہوا تھا, تو ہم نے جنوری 2006 سے صحیح معنوں میں جو ہے وہ آفس سنبھالا. اب جنوری 2006 سے لے کر 7 مارچ 2007 جب ججز
पेजेस जो है वो सेट होते हैं और उसके बाद तहरीक चलती है, तो मुशर्रफ साहब तो डेफिनेटली जो है वो बहुत ज्यादा मसरूफ हो गए दूसरी चीजों में, और 2008 में नई हुकूमत आ गई और जरदारी साहब आ गए। तो अगर आप ये कंपैरिजन करेंगे तो मुशर्रफ के साथ मैंने कम टाइम गुजारा है एज अ प्रेसिडेंट उनके, बल्कि जरदारी साहब के साथ मेरा ज्यादा टेन्योर गुजरा है। मेरे 2.5 साल जो है वो जरदारी साहब के साथ गुजरे हैं और मेरे जो है वो 2.5 साल जो है वो मुशर्रफ साहब के साथ गुजरे हैं। हाँ, नेमतुल्लाह साहब में मुशर्रफ साहब ने 5 सालों तक, जब नेमतुल्लाह साहब रहे 4 सालों तक, तो फुल फ्लेजेड जो है वो रहे और उनको डेफिनेटली उन्होंने तामीर कराची प्रोजेक्ट और 29 अरब रुपए का पैकेज जो कि सारे कराची में बैनर्स लगे हुए थे, सारी चीजें, लेकिन उनको जो है वो इन पैसों से कराची में पैसे फंड देने से कंपैरिजन उनका नहीं करना चाहिए। अदरवाइज से वो डेफिनेटली डिफरेंट क्वालिटीज थी, डिफरेंट चीजें थी, लेकिन ये सिर्फ रिकॉर्ड पे गई, ये एक परसेप्शन है कि मुशर्रफ साहब ने नहीं, मुशर्रफ साहब ने पैसे दिए नहीं, उनकी लीडरशिप थी, कंसर्न रहते थे, और कोई प्रेसिडेंट किसी भी नाजिम को या गवर्नमेंट को उसके फाल वो कोई बुरी में बनकर जो है वो पैसे जब आए और वो लाकर जो नहीं दे सकते। गवर्नमेंट में पैसे जाने का जो हिसाब किताब होता है वो बाकायदा कागजों पे, वो बाकायदा जो है वो सारा कुछ रिटर्न होता है, और इस तरह से कोई भी प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर या वजीर आला किसी को कोई पैसे नहीं दे सकता इस तरीके से जो परसेप्शन है। तो ये बिल्कुल ये जहन में रहे। लेकिन मैं इसलिए कह रहा हूं कि आप जो लोग भी सपोर्टर है मुशर्रफ साहब के, अगर आप ये वाली बात, इस वाली बात में उनको सिर्फ जज करेंगे तो फिर डेफिनेटली फिर वो अगर आप नंबर निकालेंगे तो उसमें फिर वो प्रॉब्लम आएगी। तो ये मैं एक क्लियर कर दूं कि मुशर्रफ साहब ने के साथ मैंने जो है वो 1.5 साल गुजारा है, 1.5-2 साल, और जरदारी साहब के साथ मैंने वो ज्यादा टाइम गुजारा है। जरदारी साहब के साथ का टेन्योर जो है वो ज्यादा रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया मुस्तफा कमाल साहब हमसे बात करने का।